अस्सलाम वालेकुम। तल्ख व शीरी के साथ जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, हम जो तबसरा करते हैं वो हमारी व्यूज़ होते हैं, हमारे तज़िये होते हैं, हालात हाज़रा पे हमारी गहरी निगाह होती है। इस हवाले से हम तबसरे करते हैं। ना हमें कोई अदारा या कोई किसी तरफ से कोई हमारा कहीं से कोई राब्ता नहीं होता, ना हमें कोई ऐसी रिपोर्ट हम लेते हैं कि किस तरीके से कि हम किसी से कोई पैसे लेके यहाँ बैठे हुए हैं या किसी के नुमाइंदे बन के बैठे हैं या किसी के तर्जुमान बन के बैठे हैं। हम अपना तज़िया देते हैं और हालात हाज़रा पे हमारी गहरी निगाह है। तो इसी हवाले से हम पाकिस्तान की सूरत-हाल बयान करते हैं। तो हम किसी पार्टी की तर्जुमानी नहीं करते, ना पीटीआई की, ना नून लीग की, ना पीपल्स पार्टी की। जो सही काम करता है उसकी जो सही बयानात देते हैं या कोई लीडर पाकिस्तान के हवाले से बात करता है उसकी हम तारीफ़ करते हैं। जो पाकिस्तान के मुखालिफ होता है उसकी हम बुराई करते हैं। हमें मालूम है पाकिस्तान की जो मुखालिफ कर रहा है तो पाकिस्तान में उसको हक नहीं, ना इलेक्शन लड़ने का, ना जमहूरियत में को परवान चढ़ाने का नारा बुलंद करके पाकिस्तान की सियासत में हिस्सा लेने का। तो ये सूरत-हाल जो है पाकिस्तान में यकीनन ज़ख्म खोरदा लोग हैं, अवाम भी ज़ख्म खोरदा हैं, इसी अवाम से लीडर पैदा हुए हैं, वो भी ज़ख्म खोरदा है। मगर इसका ये मतलब नहीं कि आप पाकिस्तान को गाली दें, पाकिस्तान से गालम गलोच पे उतर आएँ, पाकिस्तान के अदारों के खिलाफ बोलें। अगर आप इक़्तिदार से महरूम कर दिए जाएँ, कोई भी लीडर पाकिस्तान में हो, पीपल्स पार्टी है, नून लीग है, अब पीटीआई है, तो ये जब इक़्तिदार से महरूम होते हैं वो ये इक़्तिदार में उस मुल्क की फौज को भी बुरा कहते हैं, उसके जजेस को भी बुरा कहते हैं और वो पाकिस्तान के हवाले से भी तनकीद करते हैं कि अब ये मुल्क नहीं होगा और ये यूँ हो जाएगा और ये दिवालिया हो गया, ये हो गया। अब अगर पाकिस्तान का कोई मुहिब वतन रहनुमा आके मुल्क को चलाने की कोशिश करे तो हम उसके हमारी कोशिश ये होती है उसके हाथ मजबूत करें, उसके लिए हम अपने प्लेटफार्म से उसकी हेल्प करें। कम अज़ कम दामे दर में सुखने जिसको कहा जाता है, तो सुखने तौर पर ही हम कर लें उसके लिए। तो ये सूरत-हाल होनी चाहिए। मुहिब वतन जो सियासतदान है, मेरे कहने का मकसद ये है, उनकी हौसला अफ़ज़ाई करनी चाहिए थोड़ी बहुत। यानी कि पाकिस्तान में ज़ातियाँ तो थोड़ी ज़्यादा हर तबके के साथ हो रही हैं। यानी कि कोई ऐसी कौम नहीं है जो ये कहती है कि हमें तमाम तर हकूक़ मिल गए, किसी को भी हकूक़ नहीं मिले। अब आप ये देखिए कि पाकिस्तान में सियासतदान सियासत भी कर रहे हैं और उसके बाद हुकूमत पर तनकीद भी कर रहे हैं, अवाम से वोट भी लेते हैं, अवाम का काम भी नहीं करते, अवाम बेचारी बैठी रहती है, महंगाई यूं की तूं। अब ये शहबाज शरीफ ने इक़्तिदार कबूल किया है तो शहबाज शरीफ को अवाम का आटा महंगा करने का भी, कल उन्होंने कहा कि आटा अभी 600 रुपये सस्ता हुआ तो रोटी सस्ती नहीं हुई। उन्होंने आर्डर निकाला है, मरियम जो है नवाज शरीफ, उन्होंने नवाज शरीफ, मगर कोई रोटी जो फिजिकली लोगों ने जाके चेक किया पंजाब में कोई रोटी सस्ती नहीं हो रही। इसी तरह सुबह सरहद में उन्होंने KPK जो है उसमें नारा लगाया गंडापुर साहब ने कि वहाँ भी होगी रोटी सस्ती करेंगे, वहाँ भी अभी तक कोई रोटी सस्ती नहीं। तो हुकूमत की गिरफ्त कमज़ोर है, ये जाहिर कर रही है हुकूमत की गिरफ्त कमज़ोर है। मैं समझता हूँ इन अनासिर के खिलाफ सख्त एक्शन लेना चाहिए जो एक गिरानी कर रहे हैं और एक मसनूई महंगाई करते हैं। एक तो महंगाई है ही, दूसरे मसनूई महंगाई भी की जाती है। अब रमज़ान शरीफ के महीने में कितनी महंगाई हुई, अब ईद उल फितर पे, हालांकि अवाम के पास पैसा बहुत है, बैरून ममालिक से पैसा बहुत आ रहा है। एक तो यानी कि काला धन बहुत है लोगों के पास, दूसरे वहाँ से बैरून ममालिक से पैसा आ रहा है तो वो अवाम का पैसा है, वो खर्चा करते हैं, होटलें भरी हुई नज़र आएंगी, बाजार भरे हुए नज़र आएंगे। तो ये पाकिस्तान की इक़्तिसादी और माशी सूरत-हाल जूं की तूं है और दगर कुएं है। मगर पाकिस्तान में इस वक्त अवाम बज़ाहिर खुशहाल नज़र आते हैं, हुकूमत के नारों से लगता है हुकूमत कंगली हो गई है। यानी कि हैंड टू माउथ अवाम होना चाहिए, अवाम है हैंड टू माउथ। एक तबका अवाम में हैंड टू माउथ है, मगर एक तबका आपको बाजार नज़र आएंगे भरे हुए तो लोग ये देख के जाते हैं अवाम के पैसा तो बहुत है। ये सूरत-हाल पाकिस्तान में जो हुकूमत आई है इसको चाहिए कि अवाम के महंगाई को ख़त्म करे। और इस वक्त पाकिस्तान में IMF का दबाव है, IMF के यानी कि रियायत दिलवाने के लिए IMF से, अमेरिका से पाकिस्तान ने रब्ता किया। अब हाल ही में पाकिस्तान के अंदर जो है इस वक्त जो है कल ईरान के सदर आ रहे हैं पाकिस्तान में, अमेरिका को ये सब नागवार गुजर रहा है और वो पाकिस्तान में आ रहे हैं।
لازمی ان پہ اہم منصوبے ہیں، گیس پائپ لائن کا مسئلہ ہے، اور اقتصادی زون بنا رہے ہیں وہاں کہ یعنی کہ یہاں مال وہاں دیا جائے گا اور وہاں کا مال یہاں آئے گا، وہاں مارکیٹیں بڑھنی ہے بڑی، یعنی کہ جو بڑی مارکیٹ ہوئی سرحد پہ بارڈر جو ہیں ایران کے 3 بارڈر پہ اب یہ زون بڑھ رہا ہے، یعنی کہ مال کے بدلے مار سمجھیں آپ۔ تو اس طریقے سے یہ بڑی اس پہ ایک اچھی کاوش ہے موجودہ حکومت کی، اور یہ گیس پائپ لائن پہ بھی امریکہ کو پاکستانی وفد نے جا کے واضح کر دیا ہے، مگر امریکہ بھی نے جو پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اس کے باوجود وہ اپنا دباؤ پاکستان پہ بڑھا رہا ہے۔ وہ پاکستان کو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم IMF سے آپ کو پیسہ بھی دلا دیں گے مگر آپ ایران کے ساتھ اس طرح سے ڈیلنگ نہ کریں، جبکہ ایران نے کہہ دیا ہے کہ ہم نے آپ سے کب کا معاہدہ کیا ہوا تھا اور آپ نے اس پہ امپلیمنٹ نہیں کیا، اگر آپ نہیں کریں گے تو اتنا جرمانہ آپ کو کئی بلین جو ہے وہ آپ کو دینا پڑے گا۔ تو امریکہ کو پاکستان نے صورتحال واضح کر دی ہے، یا تو یہ آپ ہمیں جو جرمانہ ایران لگا رہا ہے وہ دے دیں، یا پھر آپ ابھی حال ہی میں ان کے جو شر پسند ہوتے ہیں جو امریکی ایجنٹ ہیں یا ایسی تنظیمیں ہیں یا کوئی تخریب کار شر پسند یا انڈیا کے، ان لوگوں نے بھی کئی جگہ سے پائپ لائن اڑائی بھی ہے گیس جو آ رہی ہے۔ تو یہ اب بہرحال پاکستان کے صدر پاکستان آصف علی زرداری کی ایک کوشش ہے کہ ایران سے یہ کر رہے ہیں، اور اب یہ ان کے جریسی صاحب آ رہے ہیں صدر صاحب ایران کے، تو میں سمجھتا ہوں اس کا حوصلہ افزا نتائج نکلیں گے، اور ایران اور پاکستان کے بلکہ خطے میں جو کشیدگی ہے اس میں بھی کمی واقع ہوگی، اور کچھ جو غلط فہمیاں ہیں جو سرحدی ہماری جو اس میں جو یہاں کے جو دہشت گرد تخریب کار وہ وہاں جا کے کوئی واردات کرتے ہیں یا کوئی شر انگیزی کرتے ہیں یا تخریب کاری کرتے ہیں، دہشت گردی کرتے ہیں، وہ وہاں سے کوئی آ کے یہاں کرتا ہے، تو اس طریقے کے ہم بھی یہ کہتے ہیں کہ بھئی جیسے چابہار میں انڈیا کے اثر رسوخ ہے، راکا اثر رسوخ ہے، اس طرح کی یہ تمام باتیں ڈسکس ہوں گی اور زیر بحث آئیں گی، تو حوصلہ افزا نتائج کی توقع ہے، اور بڑے اہم ایشوز پہ لے کے پاکستان وہ آ رہے ہیں اور ڈسکس ہوگی پاکستان میں۔ جو صدر ایران کے جو ہے رئیسی صاحب، تو اس حوالے سے امریکہ کو بہرحال تشویش پائی جاتی ہے، امریکہ نے اپنا دباؤ بھی بڑھایا ہے کہ جناب ہم آپ کو یہ کہتے ہیں، تو امریکہ کو پاکستان نے اس کے کوڈ میں امریکہ نے اس دباؤ کو بڑھاتے ہوئے پاکستان کے حوالے سے 4 ملک سے جو پاکستان کو میزائل ٹیکنالوجی کے لیے جو پرزے جات آتے تھے ان کمپنیوں میں پابندی لگا دی ہے، اور یہ ایشو بنا کے کہ کہیں وہ صومالیہ کے وہاں کوئی کنٹینر جا رہا تھا اس کو پکڑا ہے، اس میں سے 4 پاکستانی نکلے جو اس کے اہلکار، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ تو اسلحہ وہاں حوثیوں کے لیے جا رہا تھا یمن میں، تو اس طریقے سے انہوں نے اس پہ پابندی لگا دی ہے، یہ کہہ کے کہ اس میں پاکستانیوں کو لے گئے وہاں تو ان سے تفتیش ہو رہی ہے، تو اس کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے کہ ایران سے آپ کے تعلقات نہ بڑھائے جائیں۔ تو یہ صورتحال ایسے وقت میں ہوئی ہے یہ پابندی 4 کمپنیوں پہ جو پاکستان کے ایران کے ساتھ تعلقات یعنی کہ بڑھنے جا رہے ہیں، اور یعنی کہ اس میں جو کشیدگی کمی آئے گی تو اس کو دباؤ بڑھا رہا ہے وہاں سے امریکہ۔ اس نے یہ کیا، پاکستان میں اس پہ احتجاج کیا ہے کہ پاکستان نے کہا ہے ایسی کوئی بات نہیں، نہ ہم یعنی کہ کوئی اس میں ہماری طرف سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں یہ پرزہ جات ہے اور یہاں سے ایران کو مطلب ایران نے وہاں دے دیا، یہ ایک اس طرح کا الزامات ہیں یہ، اور اس پہ حقائق کتنے یہ تو حکومت پاکستان بتا سکے گی، مگر بہرحال اس طرح کی بھی خبریں آئی ہیں، ایک یعنی کہ ایک امریکہ کا سمجھ لو یہ دباؤ ہے پاکستان پہ، اس طرح کا دباؤ سے پاکستان کی موجودہ حکومت کس حد تک نمٹتی ہے اور ایران سے کس حد تک معاہدہ کیا جاتا ہے، اور آنے والے جو خطے میں حالات خراب ہو رہے ہیں اس کو بہتر بنانے میں سمجھتا ہوں ایک زیرک سیاستدان صدر آصف علی زرداری اور شہباز شریف، تو یہ اس سے نبرد ہیں، وہ نکل آئیں گے اس صورتحال سے جو اس وقت پاکستان میں جو خطے میں تیزی سے بڑھتی ہوئی کشیدگی جو پھیل رہی ہے ایران کے ذریعے، اور یعنی کہ روس اور امریکہ کا یہ سب جو ٹینشن میں ہے، اور یہ جو اسرائیل اور ایران کے جو وہاں سے میزائل ایک دوسرے پہ پھینکے، تو یہ تمام ٹینشن کو یعنی کہ یہ رئیسی صاحب جو آ رہے ہیں اس سے کافی مسئلے میں حل ہوگا، اور میں کہتا ہوں کوئی مثبت پیش رفت ہونی چاہیے تاکہ اس خطے کے عوام سکون کا سانس لے سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔